Why in this 21st century you are believing in Almighty God? This in modern era, the science technology is that much higher. Then why should you believe in God? You should not believe in God. You should do what is better for human beings. डॉक्टर जाकिर नाइक से इज्तिमा में मुख्तलिफ तरह के लोग अनोखे और दिलचस्प सवालात करते हैं। एक दिन एक लड़के ने डॉक्टर जाकिर नाइक से सवाल किया कि ये 21वीं सदी है, इस साइंस और टेक्नोलॉजी के दौर में आप मज़हब जैसी पुरानी चीज़ को मानते हैं। कोई खुदा को मानता है, कोई भगवान को, कोई गुरु को, कोई यसु मसीह को। इस सब से बाहर निकले, दुनिया इतनी जदीद हो चुकी है। मज़हब कुछ भी नहीं होता, जो असल चीज़ है वो इंसानियत है। इंसानियत को समझें। कहाँ है खुदा, भगवान, आका या यसु मसीह? दिखाएं मुझे। दोस्तों, इस सवाल के जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस लड़के को ना सिर्फ लाजवाब किया बल्कि उसे इस हद तक कायल किया कि वो ये सब मानने पर मजबूर हो गया। दरअसल उस लड़के के सवाल ने इस बात की जानिब इशारा दिया कि ये लड़का एथियस्ट है, यानी वो लादीन है, मुल्हिद है, नॉन बिलीवर है। दोस्तों, ये लोग कौन होते हैं, मुख्तसर इसके बारे में जान लीजिए, फिर हम आपको बताएंगे कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने कैसे जवाब दिया। और आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक देखिए, क्योंकि वीडियो के आखिर में जो सवाल हम आपसे करने जा रहे हैं उसका कमेंट में जवाब देकर आप अच्छी बात कह के सदका जारिया के तौर पर एक अच्छा कमेंट छोड़ सकते हैं, जो कि हज़ारों साल तक यहाँ मौजूद रहता है और आने वाले बहुत से लोग उसको पढ़ते हैं। एथियस्ट दरअसल वो अफराद होते हैं जिनका कोई मज़हब नहीं होता। इनका ख्याल होता है कि दुनिया में कोई मज़हब काबिल कबूल नहीं है और दुनिया दरअसल इंसानियत की खिदमत का नाम है। इंसानों को खुश रखें, यही सब कुछ है। किसी इबादत की ज़रूरत नहीं और ना ही किसी मज़हब के तरीक़े को फॉलो करने की ज़रूरत है। अपने तरीक़े से ज़िंदगी जिएं, बस इंसानों को खुश रखें। ये वो लोग होते हैं जो किसी मज़हब को नहीं मानते, ना ये इस बात पर यकीन रखते हैं कि ये दुनिया अल्लाह ताला ने बनाई और हम सब कैसे आए, इस पर भी ये समझते हैं कि सब साइंस और टेक्नोलॉजी की बदौलत मुमकिन हुआ। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़के का सवाल सुनने के बाद सबसे पहले तो उसकी तारीफ की। First thing I'll do is I'll congratulate your friend. वो तारीफ किस लिए की? एक ऐसा शख्स जो खुदा को नहीं मानता, उसकी किस बात की तारीफ की जा सकती है? मगर डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं, उन्हें जो मज़हब पैदाइश के वक्त दिया जाता है वो उसी पर अमल करना शुरू कर देते हैं। अगर कोई मुसलमान के घर में पैदा होता है तो वो मुसलमान बन जाता है, अगर कोई हिंदू के घर में पैदा होता है तो वो हिंदू बन जाता है। लेकिन आप जिस मज़हब के भी घर में पैदा हुए, आपने उसको छोड़ते हुए कुछ मुख्तलिफ सोचा है, ये बहुत अच्छी बात है। और मेरा काम है आपको समझाना और ये बताना कि दुनिया में मज़ाहिब होते हैं और इस्लाम हकीकी मज़हब है। और दोस्तों, आपको ये जानकर हैरत होगी कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़के पर ये सारी बातें वाज़ेह कर दी। दोस्तों, हुआ कुछ यूँ कि डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस सवाल का जवाब देने के लिए एक मिसाल उस लड़के के सामने रखी। बात का आगाज़ यहाँ से किया कि अगर आपके सामने कोई इक्विपमेंट यानी कोई भी चीज़ लाकर रख दी जाए, मिसाल के तौर पर एक टेलीविज़न रख दिया जाए, एक मोबाइल फ़ोन रख दिया जाए या एक गाड़ी खड़ी कर दी जाए आपके सामने और पूछा जाए कि इसे किसने बनाया, तो आपका जवाब क्या होगा? जवाब मिला कि इसे इसकी कंपनी ने बनाया होगा, इसके कोई तो होगा शख्स जिसने इसको बनाया होगा, इसका मैन्युफैक्चरर कहलाएगा, इसका क्रिएटर कहलाया जा सकता है, या फिर उसे इसका मेकर यानी इसको बनाने वाला कह सकते हैं। तो अगला सवाल डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़के से ये किया कि तो फिर जब आप इस दुनिया में रहते हैं, इस दुनिया के बारे में क्या ख्याल आता है? इस दुनिया को किसने बनाया है? जवाब में इस लड़के ने कहा कि आपने मशहूर ज़माना बिग बैंग थ्योरी ज़रूर पढ़ रखी होगी। साइंस के मुताबिक ये दुनिया उसी के ज़रिए बनी। डॉक्टर जाकिर नाइक ने उस लड़के को वहीं पर रोक लिया और कहा कि बिग बैंग थ्योरी के बारे में साइंसदानों ने आज से तकरीबन 30-40 साल पहले यानी 1973 में बताया था, जबकि कुरान पाक ने आज से 1400 साल पहले ही बता दिया था कि ये दुनिया कैसे बनी, और यही बताया जो बिग बैंग थ्योरी में बताया गया। दोस्तों, बिग बैंग थ्योरी क्या है ये जान लीजिए। मुख्तसरन हम आपको बता रहे हैं कि बिग बैंग थ्योरी साइंसदानों का ये ख्याल है कि दुनिया दरअसल एक सैयारे के टूटने से वजूद में आई। एक सैयारा ज़ोरदार धमाके से टूट गया, जिससे ये दुनिया बन गई। उसमें पहाड़, दरिया, समंदर, सहरा, ये सब कुछ वजूद में आ गया। लेकिन इस बारे में साइंसदानों ने आज से तकरीबन 30-40 साल पहले अंदाज़ा लगाया, मगर कुरान पाक ने 1400 साल पहले बता दिया था। और जैसे कि आप जानते हैं कि डॉक्टर जाकिर नाइक बिना दलील और सबूत के बात नहीं करते, उन्होंने कुरान पाक की आयत का भी हवाला दिया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि सूरह अंबिया चैप्टर नंबर 21 और आयत नंबर 30 में बताया गया है, तुम नहीं देखते कि हमने दुनिया को एक ज़ोरदार धमाके से पैदा कर दिया। और इसका तर्जुमा बताया
اس لڑکے نے کہا کہ یہ سب تو ایک تکا بھی ہو سکتا ہے، لگ گیا ہوگا، اس موقع پر شاید کسی طریقے سے کہہ دیا گیا اور یہ بات بعد میں سچ ثابت ہو گئی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا اوکے، ایک قدم آگے بڑھ لیتے ہیں، تو پھر دنیا کی شیپ کیسی ہے، یہ دنیا، اس کی شکل کیسی ہے، یہ دیکھنے میں کس طرح کی ہے؟ جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں کہ دنیا کی شکل ہمارے خیال سے گول ہے یا بیضوی شکل ہے، یعنی انڈے کی شکل کی مانند ہے۔ اس لڑکے نے بھی یہ جواب دیا دنیا انڈے کی شکل کی مانند ہے، لیکن ڈاکٹر ذاکر نائک نے بتایا کہ آج سے تقریباً کچھ عرصے پہلے تک سائنسدانوں کا خیال یہ تھا کہ دنیا فلیٹ ہے، یہ ایک سطح ہے، جیسے ہموار سطح کسی ٹیبل کی ہو سکتی ہے۔ لیکن 1580 میں فرانس میں ایک سائنسدان نے یہ ڈسکور کیا کہ دنیا کی شکل دراصل ایک انڈے کی جیسی ہے۔ اس سائنسدان نے تو آج سے تقریباً 200 یا 300 سال پہلے یہ اندازہ لگایا تھا، مگر قرآن پاک نے آج سے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا کہ یہ دنیا کس شکل کی ہے۔ اس کے لیے بھی دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی ایک اہم سورت کا حوالہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ سورہ نازعات چیپٹر نمبر 79 اور آیت نمبر 30 میں یہ واضح الفاظ میں لکھا ہے، اور ہم نے دنیا کو انڈے کی شکل کا بنایا۔ سائنسدان آج یہ بات جان رہے ہیں جبکہ قرآن پاک نے آج سے 1400 سال پہلے یہ بتا دیا تھا۔ جواب میں اس لڑکے نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے پیغمبر یعنی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہت ذہین تھے اور انہوں نے دنیا کا مشاہدہ کر کے یہ اندازہ لگا لیا ہوگا کہ دنیا انڈے کی شکل کی ہے، تو انہوں نے یہ بات وحی کی صورت میں قرآن پاک میں بتا دی، نعوذ باللہ، جبکہ وحی اللہ کا پیغام ہوتا ہے۔ دوستو ڈاکٹر ذاکر نائک نے یہاں پر بریک نہ لگائی، وہ یہاں پر نہیں رکے، آگے بڑھتے گئے۔ انہوں نے کہا میرے ساتھ رہو، میں تمہیں مزید مثالیں دیتا ہوں۔ دوستو اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اس دنیا کو ہی دیکھو، چاند اور سورج کو دیکھو، یہ کیسے چمکتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سورج کی روشنی سے ہی چاند چمک سکتا ہے، چاند کی اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ آج سے تقریباً 200 سال پہلے سائنسدانوں نے اس بات کا نتیجہ نکالا تھا کہ چاند اپنی روشنی سے نہیں چمکتا۔ اس سے پہلے دنیا یہی سمجھتی رہی کہ چاند کی اپنی روشنی اور سورج کی اپنی روشنی ہوتی ہے، لیکن 200 سال پہلے سائنسدان یہ سمجھ پائے تھے کہ چاند کی روشنی دراصل سورج سے ملنے والی روشنی ہوتی ہے۔ لیکن سائنسدانوں نے یہ بات آج سے صرف 200 سال پہلے سمجھی، جبکہ قرآن پاک نے یہ بات آج سے 1400 سال پہلے بتا دی تھی، اور اس کا حوالہ بھی ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی ایک آیت کے ذریعے دیا۔ انہوں نے بتایا کہ سورہ فرقان چیپٹر نمبر 25 آیت نمبر 61 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورج کی اپنی اور چاند کی روشنی اپنی ہے۔ اس کے لیے قرآن پاک میں جو لفظ استعمال ہوا، منیر کا لفظ استعمال ہوا ہے، منیرا، یعنی چاند کی روشنی ادھار لی گئی ہے سورج سے۔ تو سائنس یہ بات آج ثابت کر رہی ہے، جبکہ قرآن پاک نے یہ بات 1400 سال پہلے بتا دی تھی۔ ابھی وہ لڑکا حیرت سے ڈاکٹر ذاکر نائک کو دیکھ ہی رہا تھا کہ انہوں نے بتایا کہ آسمان کی ایک حفاظتی تہ بنائی گئی ہے۔ آسمان ایک حفاظتی تہ کے طور پر کام کرتا ہے، اور سورہ انبیاء میں اس بات کا چیپٹر نمبر 21 آیت نمبر 32 میں قرآن پاک میں تذکرہ کیا گیا ہے۔ یہی نہیں بلکہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ قرآن پاک نے آج سے پہلے ایمبریولوجی یعنی اولاد یا بچہ ماں کے پیٹ میں کیسے پلتا ہے، جیولوجی یعنی زمین اور کرۂ ارض کی تعلیم، بایولوجی یعنی کہ انسانیات اور جانداروں کی تعلیم، باٹنی یعنی پودوں کی تعلیم، اس کے علاوہ یہ تک بتایا کہ میں نے تمہیں جوڑوں میں پیدا کیا، تمہارا ایک نر اور تمہارا ایک مادہ بنایا۔ 1400 سال پہلے اللہ نے قرآن پاک میں بتایا، جبکہ آج کا انسان یہ ڈسکور کر رہا ہے کہ پودوں کا بھی نر اور مادہ ہوتا ہے، اور ہم انسان اس بات پر بڑے خوش ہوتے ہیں کہ سائنس نے اسے سمجھ لیا۔ دراصل 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے بتا دیا تھا۔ نہ صرف یہ بلکہ یہ بھی بتایا کہ جانور کیسے پیدا ہوتے ہیں، جانور کیسے بڑھتے ہیں، جینیات کے بارے میں بتایا۔ یہاں تک کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی سورہ نجم کے چیپٹر نمبر 53 اور آیت نمبر 45 اور 46 کا حوالہ دیتے ہوئے یہ بھی بتایا کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو والد دراصل اس بات کا ذمہ دار ہوتا ہے کہ وہ بیٹا پیدا ہوگا یا بیٹی، اور آج کی سائنس اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ جب اولاد پیدا ہوتی ہے، اگر وہ بیٹا پیدا ہوتا ہے تو اس کا کریڈٹ باپ کو جاتا ہے، اور اگر وہ بیٹی پیدا ہوتی ہے تب بھی اس کی وجہ باپ ہی ہوتا ہے۔ اور یہ بات قرآن پاک نے 1400 سال پہلے کہہ دی تھی، جس دور میں ایک مائکروسکوپ تک ایجاد نہیں ہوئی تھی، اس وقت قرآن پاک نے یہ باتیں انسان کو بتائی تھیں۔ مگر آج ہم سائنس کے ذریعے تو سمجھ لیتے ہیں، مگر قرآن پاک کی بتائی گئی باتوں کو جب تک وہ سائنس سے ثابت نہ ہو ہم ماننے کو تیار نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے ان تمام تر چیزیں جن کا ہم نے آپ کو بتایا، ایمبریولوجی، جیولوجی، بایولوجی، جینیات اور تمام تر چیزوں کا حوالہ قرآن پاک کی آیات سے ثابت بھی کیا۔ سورہ روم چیپٹر نمبر 30
आयत नंबर 24, सूरह हिजर चैप्टर नंबर 15 आयत नंबर 22, सूरह मोमिनून चैप्टर 23 आयत नंबर 18, सूरह नूर चैप्टर 24 आयत नंबर 40, सूरह आराफ चैप्टर नंबर 7 आयत नंबर 57। जब डॉक्टर जाकिर नाइक ने इतने अहम और कई हवाले दिए तो वो लड़का हैरान रह गया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस मौके पर इंतहाई अहम बात की दोस्तों, जो हम सब के लिए समझना बहुत ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि एक मशहूर फिलोसफर ने कहा था कि साइंस का कम इल्म आपको दीन से दूर कर सकता है और साइंस का ज़्यादा इल्म आपको दीन के और इस्लाम के इतना करीब कर देगा कि आप हैरान रह जाएंगे। क्योंकि जूं जूं आप साइंस को डीप गहराई में मुतालिया करते हैं तो आपको अल्लाह की शान पर यकीन आता है कि इंसान ये सब नहीं कर सकता, ये करने वाली को बड़ी हस्ती है। इस दुनिया को बनाने वाली, हम इंसानों को बनाने वाली, चांद सूरज को निकालने और गुरूब करने वाली एक बड़ी हस्ती है। हम इंसान ये सब करने के काबिल नहीं हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक के इस जवाब के बाद न सिर्फ वो लड़का मान गया कि मज़ाहिब का वजूद है और अल्लाह ताला मौजूद होते हैं, बल्कि उस मौके पर वहाँ पर मौजूद हॉल तालियों से गूंज उठा और इस मौके पर डॉक्टर जाकिर नाइक की तारीफ़ की गई कि उन्होंने किस शानदार अंदाज से इस लड़के को सारी बात समझा दी। दोस्तों यकीनन इस वीडियो के ज़रिए आप भी समझ पा रहे होंगे, मगर वीडियो ख़त्म करने से पहले हम आपकी जानिब पड़ेंगे और आपसे एक सवाल करना चाहते हैं। आप ये बताइए कि कभी आपके जहन में भी ऐसे वसवसे आए, और अगर ऐसे वसवसे और ख्यालात आए हैं वो क्या थे और आपने उन्हें दूर करने के लिए क्या किया। और अगर आपका कोई दोस्त ऐसे सवालात रखता है तो उसके सामने ये वीडियो ज़रूर रखिए ताकि वो देखकर अपने आप को समझा सके कि वो गलत रास्ते पर है और ठीक रास्ता क्या है। दोस्तों इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों तक अच्छी बात पहुंचे और ये आपके लिए सदका जारिया बन जाए। शुक्रिया।